न्यूज़ नेटवर्क देखने वाले तमाम सामीन को प्यार भरा सलाम पहुँचे। आज मेरे साथ एक ख़ास मेहमान है, वादी गुरेज़ के तिलेल इलाके से बिलोंग करते हैं। आपको बता दूं इसका नाम इशफाक भट्ट है, ये तिलेल से बिलोंग करते हैं। आपको बता दूं हाल ही में इसने एक किताब लिखा था, इस किताब में अंदर खासकर उन्होंने तिलेल का जिक्र किया था। तिलेल की कुछ कहानी इस किताब के अंदर उन्होंने लिखी है। इनसे जानने और समझने की कोशिश करेंगे आखिरकार ये इसको दिमाग में आया कैसे और कितना टाइम लगा इसको ये किताब लिखने में। सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका नाम जानना चाहेंगे? सर मेरा नाम गुलाम इसाक भट्ट है, मैं अब्दुल्लन गाँव से बिलोंग करने वाला हूँ। सबसे पहले आपसे जानने की कोशिश करेंगे, आपने ये जो किताब लिखी है, सबसे पहले ये जानने की कोशिश करेंगे आपको कैसे ये दिमाग में आया मैं किताब लिखूंगा और तिलेल के बारे में इसमें लिखूंगा? सर फर्स्टली आई एम थैंक यू फॉर Almighty Allah because God you have shown me merciful. I am grateful to Allah who created all us. God give me a fight and another thing I cannot reply until I die. I am the ummati of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peace and blessing upon him. Sir, you are asking about me a book. सर ये जो काम है, देखिए सर हम वादी तुलेल के बारे में बात करते हैं। वादी तुलेल एक ऐसा इलाका है जो एक पसमंदा इलाका है, जो साल के 12 महीनों में से 5 महीने कटअप रहता है यहाँ से। तो वो उसकी बात करते हैं हम, खासकर हमारा जो वादी तुलेल है उसकी बात करते हैं। मेरा ये एक सर ये जो बुक लिखने का इसका मकसद ये है कि सर हमारा जो तुलेल था ये इसमें अभी तक कोई किताब नहीं लिखी थी, किसी ने किताब नहीं लिखी थी। यानी आई मीन टू से डेट सर इसमें जो तारीखी जो किताब होती है वो अभी तक किसी ने नहीं लिखा था। यानी अभी कोई जानना चाहेगा या वो कहीं से भी हो, वो अगर जानना चाहेगा कि वादी तुलेल क्या है, उसमें कितने कास्ट के लोग रहते हैं, क्या समाज में सोसाइटी में कल्चर क्या है, वहाँ के लोग क्या खाते हैं क्या पीते हैं, कैसे अपनी ज़िंदगी को रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है इसको आगे यानी गुजारते हैं, वो कहाँ से आके क़यामत पज़ीर हो गए, वो चीज़ें हमें अभी तक जानने को नहीं मिलती है। मैं अल्लाह का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह ये इल्म बख्शा और इस मुकाम तक पहुँचा दिया। आज मैंने उसके बारे में एक किताब लिखी है। ये जो किताब है इस किताब को मैंने वो इन बुज़ुर्गों से पूछ कर लिखा है जो अब दुनिया में से मुंतकिल हो चुके हैं। देखो सर ऑब्वियसली ये अगर ये काम मैं नहीं करता, ये किताब मैं नहीं लिखता, तो ये इट्स पॉसिबल आई कैन नॉट टेक दिस ऑल द मैटर ऑफ इंसिडेंट टाइम लेफ्ट ओवर फ्रॉम द वर्ल्ड। ये सारा जो हमारे पास जो इल्म है, जो उलूम है, जो हमारे पास अभी जो मेरे पास है डाटा कलेक्शन जो मैंने किया है, वो ये ऑब्वियसली ये पॉसिबल है कि ये जो इल्म है ये जो लोग हैं वक्त कदीमा के जो लोग हैं वो इस इल्म को लेके कब्रिस्तानों में चले जाते हैं। मैंने कहने का मतलब है वो मर जाते, हम उनकी जो बखूबी जो उनकी जो ज़िंदगी थी रोज़ टाइम पे मुझे दिमाग पे आया, उनके मरने से पहले मैंने उनसे डाटा कलेक्ट किया। आज वो लोग मर चुके हैं दुनिया से जिन्होंने मैंने डाटा कलेक्ट किया था। मैं आज आपके सामने उनका भी बेहद शुक्रगुजार हूँ और ये साथ में यही दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जन्नत में आला से आला मुकाम अता फरमाए। और जो अभी है जो अभी दुनिया में लय है या देख रहे हैं या सुन रहे हैं उनको लंबी उम्र से नवाजा दे, क्योंकि उन्हों के सीनों से मैंने जो इल्म है वो निचोड़ कर निकाला। किस गाँव में कितने बंदे थे, कहाँ से आए थे, कास्ट क्या है, सोसाइटी में रहन सहन का रिवाज, रहन सहन का ये क्या है, शादियों का रिवाज क्या है, ये सब जो चीज़ें हैं मैंने अपनी किताब में मेंशन की है सर। तो ये जो इस किताब में कोई भी पढ़ सकता है, चाहे वो दिल्ली का हो, राजस्थान का हो, मध्य प्रदेश का हो या वो कहीं से भी बिलोंग करने वाला पर्सन होगा, वो इस किताब के मुजाहिरे वादी तुलेल के बारे में शेयर कर सकता है, इसको पढ़ के शेयर कर सकता है सर। आपसे जानने की कोशिश करेंगे आपने ये किताब लिखना कब शुरू किया था और कितना टाइम हुआ? देखो सर ये किताब लिखने का शुरू मैंने 2017 में किया था। काफ़ी टाइम लगा इसको क्योंकि रिसर्च करना पड़ता था, हर गांव में जाना पड़ता था। हर गांव में जाने के बाद फिर इसको रिसर्च करना पड़ता था, लिखना पड़ता था, हर एक बुज़ुर्ग से मुलाकात करना पड़ता था। तो उन्होंने मैंने मुलाकातें की, उन्होंने मुलाकात की के बाद जो उन्होंने कहा वो मैंने अपनी डायरी में नोट किया। आज वो जो उन्होंने मैंने निचोड़ा था वो जो इल्म हमारे पास है एक किताब बन के सामने आई है, याद के सामने आई है। ये जो किताब है मैंने 2017 में शुरू किया था और इस बार 2024 में मैंने अगस्त में ये इसको कंप्लीट किया था लिख के, और आज अभी पब्लिश होने का टाइम आया इसका। अब ये कब तक पब्लिश होगी और लोग कब इसको पढ़ेंगे? देखो सर इंशाल्लाह रहमान मैंने इसके पीछे इस किताब के बारे में भी बात की है, कहीं मैंने एडमिनिस्ट्रेशन से भी यही दरख्वास्त की हैं कि उन्होंने भी कहा है कि ये किताब जो है हमारे हवाला कर दिया जाए। मैंने परसों डीसी बांडीपोरा साहब से भी दरख्वास्त की थी, उसने भी काफ़ी हेल्प किया। और यहाँ जो चीफ एजुकेशन है उन्होंने भी मैंने काफ़ी उन्हों की तरफ से भी मदद मिली। उन्होंने कहा कि ये जो किताब है हमारे हवाले कर दिया जाए और हम खुद ही यहीं से इसको पब्लिश करने की एक कोशिश
کریں گے, اور ساتھ میں یہ میں ہر ایک کو یہی کہنا چاہتا ہوں انشاءاللہ الرحمن فرسٹ جو ویک ہے جنوری کا 2025 وہاں تک یہ میری جو بک ہر شاپ میں ملے گی, ہر کسی کو پڑھنے کے لیے ہر شاپ میں ملے آپ گی. سے جاننے کی کوشش کریں گے لکھنے کے دوران کتنی پریشانی ہوئی, کتنی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا اور خرچہ کتنا آیا ابھی تک؟ دیکھو سر, اس میں لکھنے کے دوران یہ کوئی چھوٹا کام نہیں ہے جو ایک دن میں ہم کر سکیں گے. اس کو بہت ٹائم ہو گئے, 7 سال ہو گئی. 2017 میں نے شروع کیا تھا. اس کو ہر گاؤں میں جانے کے لیے سر بہت ساری دشواریوں کا سامنا کیا. وہ ایک شعر ہے نا کہ مجبوری کو مت کوسو ہر حال میں جینا سیکھو, یعنی یہ جو کام میں نے کیا اس میں اپنے آپ کو پیچھے نہیں ہٹایا, اس نے آپ کو ہارا ہوا نہیں سمجھا, اس میں کافی ایفورٹ کیا اور آگے گیا, ہر ایک گاؤں میں کیا. اور اس میں جو خرچہ کی بات کرتا ہوں, اس میں تقریباً سر جو خاص کر وادی تلیل میں ہر گھروں میں بیٹھا تھا سر. وہاں پہ جو ہوٹل ہے, ہوٹلس وہ چیزوں میں وہاں کے جو لوگ بھی اچھے ہیں وہاں بیٹھنے بھی نہیں دیتے, اور کافی ہیلپ ملی ہے مجھے اپنے دوستوں سے ملی ہے. آج میں ان دوستوں کا بے حد شکر گزار ہوں جنہوں کے پاس بیٹھ کر میں نے ڈاٹا کلیکشن کیا. گاؤں میں وہ دوستوں کے گھروں میں بیٹھا, اور ان کے گھروں میں بیٹھنے کے بعد میں نے ہر گاؤں وہیں پہ 2-3-4 دن کے لیے ٹھہرا اور دوسرے گاؤں میں گیا اور وہاں سے ڈاٹا کلیکشن کیا. خاص کر جو میرا جو دل عزیز دوست ہے جنہوں نے کافی اس میں میری ہیلپ کی ہے, اس کتاب کو میری ہیلپ کی ہے اپنے گھر میں. اس کے گھر میں 3 منتھ میں رہا ہوں یہی کام کرنے کے لیے. تو وہ میرا جو دوست ہے وہ ہے عباس لون جو کہ شیخ پورہ میں رہتا ہے. وہ بھی بہت بڑے خاندان سے تعلق رکھنے والا ہے, اور اس کے پاپا کا نام افضل لون ہے جنہوں نے میری بہت باری ہیلپ کی. اور اس کے گھر میں رہ کر زیادہ سے زیادہ ڈاٹا انالائز میں نے انہوں کے گھر میں رہ کر کیا ہے. جاننے کی کوشش کریں گے اس کے علاوہ آپ کیا کام کرتے ہو, آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے؟ دیکھو سر, ابھی میں BA 3rd سیمسٹر میں پڑھ رہا ہوں. اس سال 14 دسمبر کو میرا ایگزام ہے. تو انشاءاللہ الرحمن یہی آگے میری یہ ایفورٹ رہے گی انشاءاللہ الرحمن, جیسے اللہ رب العزت نے چاہا. تو انشاءاللہ الرحمن ابھی جو میں نے تلیل کے بارے میں تاریخی کتاب ہے وہ میں نے لکھا ہے. اب رہی بات گریز کی, یہ جو ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ کے 7 تحصیل ہے, اجس ہے, الوسہ ہے, سنبل ہے, بانڈی پورہ ہے اور وادی تلیل گریز ہے. تو ان میں سے ابھی ہم 5 کے بارے میں بہت سارے لوگ جانتے بھی ہیں, اور جو اجس, الوسہ, بانڈی پورہ, سنبل ہے انہوں کے بارے میں کتابوں میں گوگل میں بھی پڑھنے کو ملتا ہے بہت ساری چیزیں. وہ وادی تلیل ایک ایسا علاقہ تھا اس کے بارے میں ابھی تک گوگل میں زیادہ سے زیادہ جانکاری نہیں ملتی ہے. ایک پسماندہ علاقہ تھا, آئی مین ٹو سے ڈیٹ, ایک سنسار سی جگہ تھی. اس کے بارے میں الحمدللہ میں نے کتاب لکھا ہے. اب ہمارے کے پاس اس کا بہت کچھ, ہماری جو یوتھ ہے, ہمارے بہن بھائی ہے, وہ پڑھیں گے انشاءاللہ الرحمن. آگے میری یہی پروسیس رہے گی. ابھی گریز کے بچا ہے, گریز کے بارے میں بھی میں ایک ایسی کتاب لکھوں گا جس میں ہماری ہر آنے والی جنریشن کے جو یوتھ ہے ان کو آسانی. فیوچر کا پلان کیا ہے, آگے جا کے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ انشاءاللہ الرحمن دیکھو سر, میں اسی میں یہ ہسٹوریکل جو ہوتا ہے اسی میں کام کرنا چاہتا ہوں سر, یہی ہسٹری پر لکھنے میں. اور لاسٹ میں آخر میں نوجوانوں کے لیے کیا کچھ خاص میسیج؟ دیکھو سر, آئی وانٹ ٹو سے دیٹ واٹ ایور بی ان یور لائف, بی ہیپی, keep worship your Lord, because you and me have been brought to create this world worship. And one more thing, I say to everyone, create a new morning and a new evening in your daily life. Be happy doing something new and do and something new. اور یہی میں نوجوانوں سے یہی کہتا ہوں کہ آپ نے بس رب کی عبادت کرو, بس رب کی عبادت کرو. انشاءاللہ الرحمن اللہ رب العزت آپ کو فلور تک جو چاہے ہے وہ چاہ تک پہنچائے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو شاعر نے کہا تھا کہ منزل کی چاہے کافی نہیں, منزل راہ کے لیے نیک نیت بھی بہت ضروری ہے کسی حاصل کے لیے. تو اپنے آپ کو اچھے کام کے لیے اپنی زندگی کو وقف کر دو, نیک کام کرنے کے لیے توقع رکھو. انشاءاللہ الرحمن یہ اسی میں آپ کی بھی کامیابی اور ہم بھی کامیاب. چلیے, بہت بہت شکریہ اشفاق صاحب ہمارے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے. تھینک یو سر. یہ تھے ہمارے ساتھ اشفاق بٹ جو وادی گریز کے تلیل علاقے سے بلانگ کرتے ہیں. دور دراز علاقہ ہے, آپ کو بتا دوں عبدالن علاقے سے یہ بلانگ کرتے ہیں, اور انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے وادی تلیل کے لیے, تلیل کی کہانی. اس کتاب کے اندر انہوں نے خاص کر گریز کے وادی تلیل کے جو کلچر تھے, وہاں کا کس طرح کا رہن سہن ہے, اس کتاب کے اندر انہوں نے لکھا ہے. امید ہے یہ کتاب جو ہے وہ جلدی جو ہے وہ پبلش ہوگی اور لوگوں تک پہنچے گی. فی الحال بہت بہت شکریہ سچ نیوز نیٹ ورک دیکھنے کے لیے.